नागमाता ने जरा सो तपोसना को माय वाकई तादा करे मैं जी बिस्मिल्लाह आगमाता दी दाली कली चिता सुप्रीम कोर्ट फैसला दाल खबरें कर सरेआम है मेरा खुदा दी मान अकीदा हो सब बयान गए फैसले मुकद्दर क़यामत पूरे मुस्लिम बोले तो हुजूर दे इज्जत सौदा शरा तस्लीम कर कदा का जुर्मीन का जुर्म जो सब कबलो मा ब्या कबलो जुल पहाड़ साहब कबलो कदा जुर्म उस हम को मा शमोजो के हम को पलिंगवर के बंदा जुर्म को सवाद के हम को पीर के हम को दा जुर्म चार सदा के हम दा जुर्म को पजेल के तनन बहन को जेल न बाहर बहन को और हत्ता ज तमाम दा तख्तेदार के कमरे माता दो दार रसे बराबर के रसे बप मरे के दा जुर्म को इंशाअल्लाह ताला मुंतखबला सलाफ हुई दी जे हुजूर ने खबर राशि का शब लगे मुंतखबला सलाफ हुई दी चाल हिकमतुन न चलेगी मुंतखबला सलाफ हुई दी जे हुजूर ने खबर राशि द पार से बड़े मुकलवा जेल ससीर दे तकलीफुनो पर जे ससीर नदी नन जमाल नूरानी से खबर हो रही है जमाल नो दोम लगाड़ माल अल्हम्दुलिल्लाह मा फकर दे पदार से मजेदार और इखलास वाला इस्तिकामत वाला मुखलिसीन उलमा मंगरो बांधे इसो अल्हम्दुलिल्लाह पयो मैदान के हुजूर दे इज्जत खबर चरागला ओ करा सर दुनिया खबर मुंह तो कदम शात वाको ओ करा त दुनिया द मफाद ओ खबर ओ का कोल कोई को सबम द तफरीद ओ करा त खबर जान द पारा जदा सदा जात खबर अदा मुंह बरुस दुशु जे संगत है से बहु जमात हुजूर दे इज्जत और नामोस खबर भी आगे के उसको केदर शता देना आगे के मुदाहनत शता देना न जमुंगा सलाफ हो करे पदे की मुदाहनत गड़े दे बल्कि जब हुजूर दे इज्जत खबर बरागला मैदान के वाला फरमाए मैं इतना सितम का हुनर आजमाए तो तीर आजमा हम जिंदा आजमाए या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक पाकिस्तान तारीख के नाम इस्लाम पर तारीख ये दटोल डड़म बने बेहिस्से होते बेगैरत है होते सिवा क्या स्वाच पल नबी द इज्जत सौदा मुसलमानान हो दस वायदा बड़ा खबर है तखपल नबी द इज्जत सौदा मुसलमानान होता ये बेखद कारवी ने चमा हुजूर का तंजील करी दी सेशन के इतराफ खड़े हो हाई कोर्ट के इतराफ खड़े हो नदे मुल्क आईन दा कानून मुताबिक पागी बांधे फैसला द मर्द शवे वा तसरफ द यूरोपीय यूनियन पर दबाव बांधे द मगरिब पर दबाव बांधे चमुंग बताला च कंदे बाजानो आसानो शराइत बांधे कर्जे दर को मुंग बता फंदु नदर को मुंग बसना सुनून गफलानी लिस्ट नो बसो तसरफ द मगरिब द पारा द पर नबी द इज्जत सौदाओ का अब या लाड़ी पे यूके के लिए वफाकी वजीर तकरीर को 51 मिनट इंटरव्यू दा वोरा यो गैरती मुसलमान इनुश कवरे अगर पारी की हुए कि पदे फैसला बांध अदालत मुहरा फैसला हुकुम करे दा और पदे फैसला जमीन मगरिब किस तरह की उच्च शरीर मावी जालिम अल्लाह का पता नहीं किस तरह की चत उच्च तवल वाड़ी इस तरह की आगा से की उच्चते का कि चर तस्तान अस्ता मोर अम्मा वाड़े न तो यूरोप पकार राजी न तो मगरिब पकार राजी न तो प्लार पकार राजी न तो जुए पकार राजी न तो रोर पकार राजी न तो जकम दे माल दौलत पकार राजी अल तस्तर की उचलने का चर तस्ता पकार सिर्फ और सिर्फ मदीने मुनव्वरे जाना मुबारक है वो जहन्नम में गया जो तुझसे मुस्तगनी हुआ है खलीलुल्लाह को हजरत रसूलुल्लाह की ला रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उससे मिला बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की तो हुजूर अलैहि सलाम दरबार की बिस्तर की नीचे गए फल महबूब तो मकाम केगे ना यो तपोस तो बकीगी जिस्ता तो जो राफियाई हुजूर खबर रागला तैयारे ओखते मिसाइल माने रसूल उवाल टेंकुन लाड़ रागला गाड़ी गुटो पर राव खले विमुंग टोल से कमले नमल के हिफाजत पर तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह मुंगम तैयारी यदि मुल्क में चप्पे चप्पे द हिफाजत पर तैयारी यदि द जोरा भी आई हुजूर द पर द टोल अव्वल मीन में अव्वल द तैयारी मुल्क वतन जमगा से मसला को जोड़ करे जमानी को फरमाए द सलफ पवीनो बसेरा हम गुलिस्तान द वतन किला दिन कवि जमा को यारान द वतन जद वतन तलैला यमलक मजनून ले वले मात गुलशन शारी गुल दश्त बेआबान द वतन शराब
شراب د ننګ چې په پیالو کې د جګر سکلی شي محمد امین د یادوي ښکلې ځوانان د وطن دا ته تیار پلیټ کې ملو دې زموږ اسلاف په ویني توی کړی دي زماني کې مبارک په یو لسکاله جلاوطن یې تیر کړی دا او چې کله جلاوطن کا د دریو کال قید په مشقت نه پس چې د هریپور په جیل کې درې کال تیر کړل او دا غي نه پس کله چې کوم دې جلاوطن کو د افغانستان مګنا خپل وطن پسې سوي ناری والی دي سوي جلاګانی ورپسې کړی دي موت تاسو پته د وطن صحیح مونږ خو چې سترګې کولاو غړي آزاد مونږ خو چې سترګې کولاو غړي انګريز نو مونږ خو چې سترګې کولاو غړي انګريز تورې شپېلې نه وي مونږ خو آزاد وطن کې چې کم دي سترګې کولاو غړي مگر دې اصلاح د انګريز په سترګو کې سترګې ورکړې وي داغي د لوی فوجونو له شکستونه ورکړي چې کله جلاوطن کو افغانستان ته وړېدو د افغانستان د ځمکې نه فرمایي رب دې خالق له لغدار مکار ظالم دشمنا وطن خوږ وطن ستا خوري خصمات خوشبوئی دي له خوشبوئی سمنا وطن خوږ وطن آبادون بده په هر تدبیر چګيږي زما زړګي خوږيږي زما ستا آبادول په ما فرض شوی دي له خپل سختنا وطن خوږ وطن هرېږي بنا په وړو سترګو مې یې لیدلې وطن ډېر ښکلی قدم نجس غماز لري کړه ستا لتنا وطن خوږ وطن او کمې فرشونه سل تر الحد کم خوا فارشي فسد آداب فارشي مال آرام کل راځي بلا تاجان وطن خوږ وطن او خواږه یاران کده وطن ګلې د ناس کوینا لا محمد امینا د معذوره عذر یې پیش کړل شیرین دهنا وطن خوږ وطن مونږ ته څه قدر دی